बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैनटेब पब्लिशर की तरफ से आपको खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, उर्दू की किताब के दौरान जो किताबें आपके पास होनी चाहिए उनमें सबसे पहले उर्दू जमात 7, उसके साथ साथ रिसोर्स पैक होना चाहिए ताकि आप इस किताब को अच्छी तरह से समझ सकें और मुश्किल सवालात को इसकी मदद से आप हल कर सकें। और किताब को मज़ीद अच्छी तरह से समझने के लिए आपके पास समर पैक भी होना चाहिए। आपको उर्दू की किताब में खुश आमदीद। हमारा आज सबक नंबर 5 का तीसरा और आखिरी हिस्सा है जिसमें हम सबक की पढ़ाई करेंगे। सबक के आगाज़ से पहले आज के हासिलात ताल्लुम को देखते हैं। आज का हमारा पहला हासिलात ताल्लुम में से पहला है सबक पढ़कर अहम नुकात खुलासे की सूरत में लिख सके, और हमारा दूसरा SLO है सबक पढ़कर सवालात का मुफस्सल जवाब लिख सके। तो चलते हैं अपने सबक परचम है चांद तारा की जानिब और इसका आखिरी बंद पढ़ते हैं। एक एक करके टूटे सारे कदीम जादू, आती है लेके सदियाँ अगले दिनों की खुशबू, उठे हैं फातिहाना मेहनत कशों के बाजू, परचम है चांद तारा सूरज वतन हमारा। सदियाँ जमा है सदी की, जिसका माना है 100 साल। मेहनत कश, इसका मतलब है मेहनत करने वाले यानी मजदूर। फातिहाना मतलब जीतने वाले, जीत कर। अब चलते हैं और एक लफ्ज़ है कदीम जिसका माना है पुराना, इसका माना है पुराना। अब चलते हैं और ये देखते हैं कि इस बंद में शायर यानी जमीलुद्दीन आली हमें क्या बताना चाह रहे हैं मुल्क पाकिस्तान के बारे में। एक एक करके टूटे सारे कदीम जादू, यानी जब ये मुल्क वजूद में आ रहा था तो इसके बहुत से मुखालिफ भी मौजूद थे, लेकिन इस कौम की हिम्मत, इस कौम के वलवले और इस कौम के जज्बे की वजह से सारे कदीम जादू, वो पुराने दुश्मन जो पाकिस्तान के मुखालिफ थे, वो एक एक करके टूटने लगे। यानी पाकिस्तान बनने के जितने भी मुखालिफिन थे वो एक एक करके उनका दम ख़त्म होता रहा और पाकिस्तान बनने की जिद्दोजहद रोज़ बरोज़ तेज़ होती रही। आती हैं लेके सदियाँ अगले दिनों की खुशबू, कि जब सदियाँ यानी किसी वक्त के तब्दील होने में कई 100 साल लग जाते हैं, लेकिन हमारे मुल्क के मेहनत कश, हमारे मुल्क के तलब इल्म, हमारे मुल्क के असातिज़ा और हमारे मुल्क के तमाम लोग जब एक साथ हो गए और इकट्ठे हो गए तो फिर क्या हुआ, कई 100 साल का काम चंद साल ही में हो गया और पाकिस्तान हमारी आंखों के सामने आज़ाद हो गया। यानी आप अंदाज़ा करें कि 1940 में जब करारदाद पेश की गई उसके महज 7 साल के बाद पाकिस्तान वजूद में आ गया और अल्लामा इकबाल का वो ख्वाब सच की सूरत में हमारे सामने आ गया। और ये बहुत आसान काम नहीं बल्कि ये सदियों में होने वाला काम था। इस काम में कई 100 साल लग जाते हैं, लेकिन हुआ क्या, हमारी मेहनत और हमारे आबाओ अजदाद की मुशक्क़त और शब व रोज़ की मेहनत से और कायद-ए-आज़म की मेहनत से और अल्लामा इकबाल के ख्वाब से कई 100 साल का सफ़र हमने महज चंद साल में ही हासिल कर लिया और हमारा मुल्क आज़ाद हो गया। तो हमें क्या सबक मिला इससे, कि जब आप कोई काम मेहनत से करते हैं, अपनी पूरी लगन से करते हैं, पूरे जज्बे और वलवले से करते हैं, तो ये काम बहुत जल्द हो जाता है। तो आपने बच्चों इसी तरह अपना सबक, अपनी पढ़ाई, अपनी तालीम इसी जज्बे से करनी है ताकि आप पढ़ लिख कर पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन कर सकें। अब देखते हैं मुश्किल अल्फाज और उनके मानी को। पहला लफ्ज़ है नवा, जिसका मतलब है आवाज़ यानी सदा।
ملت اس کا معنی ہے قوم. صدی کہتے ہیں 100 سال کو، جیسے ابھی ہم نے پڑھا. رضا مرضی. انجمن کا معنی ہے محفل یا مجلس. فاتحانہ یعنی فتح کے انداز میں، جیت کے انداز میں. اور آپ کے گھر کا کام جس کا آپ کو انتظار بھی ہوتا ہے اور آپ بہت شوق سے یہ کام کرتے بھی ہیں، اور جب بھی آپ گھر کا کام کریں گے ہمیں بہت خوشی ہوگی کہ آپ کی طرف سے ہماری محنت کے جواب میں محنت ہو رہی ہے. ہمارا پہلا سوال ہے کہ نظم پرچم ہے چاند تارہ میں، ایک خواب ایک ارادہ ایک ملک بن گیا ہے. اس سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ پاکستان کے حصول کے لیے کون کون سی قربانیاں دی گئی ہیں؟ اور سوال نمبر 3 ہے، اس نظم میں درویش کی نوا سے کیا مراد ہے؟ اس میں اشارہ ہے علامہ اقبال کے خواب کی طرف. سوال نمبر 3، نظم پرچم ہے چاند تارہ کا خلاصہ تحریر کریں. یعنی یہ نظم آپ ایک مرتبہ پھر اپنی کتاب میں دیکھیں، جو تشریح ہم نے اس کی وہ تشریح آپ سنیں. آپ ریسورس پیک ڈاؤن لوڈ کر کے وہاں سے بھی اس کی تشریح ریسورس پیک میں دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس کے پڑھنے کے بعد آپ نے اس کا خلاصہ تحریر کرنا ہے اپنے الفاظ میں. اور سوال نمبر 4 بھی آپ نے حل کرنا ہے. پرچم ہے چاند تارہ سے قافیہ اور ردیف کا چناؤ کریں اور اس کو الگ الگ کر کے خوشخط تحریر کریں. اور چلتے ہیں کچھ سوالات ہم مل کر بھی حل کرتے ہیں. ہمارا پہلا سوال ہے، پاکستان کس کے حوصلے کا نتیجہ ہے؟ قائد کے. اور یہ ہم نے اپنی تشریح کے دوران بھی بتایا اور شعر میں بھی یہ موجود ہے. سوال نمبر 2 ہے، ارض پاکستان کا قیام کن کی جاں فشانی کا ثبوت ہے؟ مسلمانوں کی، ہندوؤں کی، علماء کی یا رہنماؤں کی؟ درست جواب ہے مسلمانوں کی. تیسرا سوال ہے، قیام پاکستان کا خواب کس نے دیکھا؟ یہ تو آپ کو معلوم ہی ہوگا، علامہ محمد اقبال نے. سوال نمبر 4، تار آہنی سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ لوہے کی تار، جھنڈا، مضبوط ارادہ یا قومی یکجہتی؟ یہ 2 تو نہیں ہو سکتے، ان 2 میں سے کوئی ایک آپ نے تلاش کرنا ہے اور اپنی مرضی سے اس کو حل کر لینا ہے. سوال نمبر 5، اصطلاح تازہ لہو سے شاعر کا اشارہ کس طرف ہے؟ قیام پاکستان کے لیے جان کی قربانیاں دینے والوں کی طرف. اور آخری سوال ہے، نظم کے کس مصرعے سے وطن کے قیام کا واضح اظہار ہوا کہ وطن قائم ہو گیا؟ ایک خواب ایک ارادہ، ایک محترم اضافہ، درویش کی نوا ہے یا اللہ کی رضا ہے؟ یہ ہے اس کا درست جواب، ایک محترم اضافہ. اور آپ کے سمر پیک میں جو سرگرمی دی گئی ہے وہ کیا ہے؟ درذیل اشعار کی تشریح کریں. پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، کرگس کا جہاں اور ہے شاہی کا جہاں اور. الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی اذاں اور مجاہد کی اذاں اور. یہ علامہ محمد اقبال کا مشہور و معروف 2 اشعار آپ کے سامنے دیے گئے ہیں. آپ نے ان کی تشریح ایسے ہی کرنی ہے جیسے آپ نے آج کے سبق میں سنی. تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق جو کہ اپنے اختتام کو پہنچا. مجھے امید ہے کہ آپ نے آج کا سبق بھی ہمیشہ کی طرح غور سے سنا ہوگا اور آپ نے سیکھا بھی ہوگا، اور آپ کی وطن سے اور وطن کی چیزوں سے اور وطن کے لوگوں سے محبت میں اضافہ بھی ہوا ہوگا. آپ نے گھر کا کام ضرور کرنا ہے اور اگلے سبق میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.